खामंद भी होते हैं, अगर शादीशुदा है तो खामंद है, नहीं तो बाप है घर में, जो भी आदमी घर के अंदर होते हैं, और स्पेशली बहुत से हमारे ब्रदर्स हैं जो प्रोग्राम भी देख रहे होते हैं। आज की हदीस खास तौर पे उनके लिए है, और क्योंकि अब रमदान का मंथ भी स्टार्ट होने वाला है इंशाल्लाह, तो हम लोगों में से यहाँ पे सभी तरावियों के लिए भी जाते हैं, नमाज के लिए भाग भाग के जाते हैं ना, तो इसलिए भी मैंने कहा कि चलें, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे घर के मर्दों को नमाज कायम करने वाला बना दे, आमीन सुम्मा आमीन। इस हदीस के बाद तो मुझे लगता है कि हर कोई कोशिश करेगा इंशाल्लाह कि हम जाएं मस्जिद में और जाके नमाज पढ़ें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर लोगों को ये पता चल जाए, ये आदमियों के लिए, क्योंकि औरतों के लिए तो हुक्म नहीं है मस्जिद में जाने का, चली जाए तो मना नहीं है, लेकिन औरतों के लिए वो घर में नमाज पढ़ती हैं। आदमियों के लिए खास तौर पे अगर उन्हें पता चल जाए कि अजान देने और पहली सफ में नमाज अदा करने का कितना सवाब है, तो वो कुर्रा डालें, वो कुर्रा डाल के अपना निकालें कि हमने पहली सफ में जाना है और अजान देने के लिए तैयार हों। तो अगर लोगों को ये मालूम हो जाए कि नमाज के लिए जल्दी आने का कितना सवाब है, तो एक दूसरे से सबकत लेने की दिन रात कोशिश करें। और अगर उनको ये मालूम हो जाए कि इशा और फजर की नमाज का कितना सवाब है, तो वो घसीट घसीट कर, यहाँ तक कि अपने घुटनों के बल भी घसीट के आना पड़े ना, तो तब भी वो मस्जिद में पहुंचे। अल्लाह अकबर, इतना ज़्यादा सवाब है। और हमारे आदमी बहुत मुश्किल से जाते हैं। देखिए पाकिस्तान में तो इतनी आसानी है, हर मोहल्ले में मस्जिद होती है, बहुत पास होती है। तो आप में से जो भी अगर ब्रदर्स जितने भी सुन रहे हैं, आप लोग कोशिश किया करें कि नमाज के टाइम पे चले जाएं। इतनी बड़ी खैर हम ज़ाया कर देते हैं। और इंशाल्लाह जी रमज़ान आएगा, रमज़ान के महीने में इंशाल्लाह हम भी कोशिश करेंगे कि भागम दौड़ जाएं। औरत के लिए आखिरी सफ़ होती है, क्योंकि उस ज़माने में दीवार नहीं होती थी ना, आदमी आगे सफ़ में आदमी होते थे और पीछे औरतें होती थी, तो इसलिए कहा गया कि औरत के लिए पिछली सफ़ है। लेकिन अब तो ऐसा नहीं होता मस्जिद में, अगर औरतों के लिए यहाँ पे तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हर मस्जिद में इतना खूबसूरत इंतज़ाम होता है। बाकायदा आदमी के रूम के बाद एक पूरी दीवार होती है, मतलब जैसे स्लाइडिंग डोर नहीं होती उस तरह से बनाया होता है, और पीछे औरतों का भी बहुत खूबसूरत बड़ा सा कमरा होता है, और आराम से औरतें वहाँ पे अपनी नमाज अदा कर सकती हैं, जुम्मे पे जाती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो एक और बड़ी प्यारी हदीस थी, सुनन नसाई की है 647। हज़रत बरा बिन आज़िब रदी अल्लाह अन रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सुब्हाना ताला पहली सफ पर खुसूसी रहमतें नाजिल फरमाते हैं। नंबर 1, देखिए आप काउंट करें ज़रा, खुसूसी रहमतें अल्लाह सुब्हाना ताला की, उससे और क्या चाहिए। फिर इसके फरिश्ते, अब जो लोग पहली सफ में होते हैं ना, उनके फरिश्ते उनके लिए रहमत की दुआएं करते हैं। और फिर इसके बाद देखिए कि मुअज्जिन के लिए जो अजान देते हैं ना, उसकी आवाज़ के पहुंचने की जगह तक अल्लाह सुब्हाना ताला जितनी चीज़ें, आप सोचिए मिट्टी, रेत के ज़र्रे, जो जो दरख्त, उसके पत्ते और जितनी चीज़ें हैं ना, वो सारे उतनी मिकदार के मुताबिक उसके गुनाह माफ़ हो जाते हैं। अल्लाह अकबर। और उसकी आवाज़ सुनने वाली हर जानदार और बेजान चीज़ उसके ईमान की तस्दीक करेगी, उसकी शहादत देगी क़यामत के दिन। और फिर 5वीं चीज़ क्या है कि उसे उसके साथ जितने लोग भी मस्जिद में आके जुम्मे पे, आप देखें कितने लोग आते हैं ना, और इसके अलावा जितने लोग भी उसके अजान देने के बाद नमाज उसके साथ पढ़ते हैं ना, तो उतने ही लोगों का सवाब उसको मिलता है, उनको तो मिलेगा ही। कितनी मज़े की बात है। अल्लाह सुब्हानहू तआला आवाज़ भी अच्छी दे। वैसे अजान के लिए आवाज़ अच्छी होना बड़ा ज़रूरी है, अगर आवाज़ अच्छी नहीं होगी तो फिर ना दीजिएगा। लेकिन अजान बहुत प्यारी लगती है। आप देखिए हमारी फ़ोन में भी अब तो अजान है, जैसे मदीना में हमने सुनी होती है, मक्का में जो सुनी होती है, तो वो आवाज़ें हमारी याद में रहती हैं। तो जैसे ही वो अजान सुनते हैं ना, तो एकदम से वो फीलिंग आनी शुरू हो जाती है। तो बहुत प्यारी यह हदीस होती हैं। हर दफ़ा कोशिश करती हूँ कि जस्ट अ रिमाइंडर, मेरे लिए भी रिमाइंडर होता है कि फिर से एकदम से ईमान ताज़ा हो जाता है। तो आइए जनाब हम आते हैं अपने सबक की तरह। सूरत नहल की आयत नंबर 22 करेंगे। आज की क्लास में बहुत प्यारे सबक हैं हमेशा की तरह। अब देखिए आयत नंबर 22 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि इलाहुकुम इलाहुम वाहिद,
اے لوگو تمہارا الہ. دیکھیے جب آپ کلاس میں ہوتے ہیں نا پلیز اپنے مصحف ضرور کھولا کریں. اگر آپ لیٹ کے کلاس سن رہی ہیں تو کوئی بات نہیں, اب میں کیا کہہ سکتی ہوں, لیکن کوشش کیا کریں کہ قرآن اپنے سامنے اپنا سپارہ کھول کے رکھا کریں, اس کو انڈر لائن کیا کریں, اس کے اوپر چھوٹے چھوٹے نوٹس لکھا کریں. آپ کو اتنا مزہ آئے گا. میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ آپ ایسے جیسے لے لیں اور بیچ میں نے دیکھیں میں آپ کو دکھاتی ہوں, ایسے میں نا ہول کروا دیتی ہوں. دیکھو کتنا سارا لکھا ہوا نظر آ رہا ہے نا, ہول کرا دیتی ہوں, اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ بیچ بیچ میں اپنے پیجز ایڈ کر سکتے ہیں. تو آپ جب بھی آپ نے کبھی نوٹس دیکھنے ہیں, آپ نے کبھی کسی کو پڑھانا ہوگا یا کچھ بھی, تو آپ اپنا سپارہ کھولیں گی, آپ اپنا بائنڈر کھولیں گی, اس کے اندر آپ کے سارے نوٹس لکھے ہوں گے. اتنا مزہ آتا ہے. اور وہ کہتے ہیں نا پڑھے تو پتہ ہی نہیں لگ رہا ہوتا کہ کیا, اپنی رائٹنگ خود ہی بندہ پڑھ سکتا ہے. تو وہی حال ہوتا ہے. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں الہکم الہ واحد, اے لوگو تمہارا الہ ایک ہی ہے. اب اس سے پہلے آپ دیکھیں ہم نے کیا پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, آئی تھنک آیت نمبر 4 میں تھا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اے انسان تو بڑا ہی جھگڑالو ہے, خصیم و مبین. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ سب کچھ ہونے کے باوجود تجھے تیرے رب کی پہچان ہی نہیں ہوتی ہے, اور جب بھی کبھی ایسی بات ہوتی تو اتنا جھگڑتا ہے ان چیزوں کو لے کے کہ تو مان کے ہی نہیں دیتا. اس کے بعد اب دیکھیں نا کسی کے ساتھ دیکھو جھگڑا کرنے والا ہو تو بندہ پھر کہتا ہے کہ اچھا پھر تمہیں یہ سزا ملے گی. نہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر اس کے بعد اس بندے کے لیے, اب سوچیے ہماری کیا اوقات ہے, ہم اللہ کے بندے, اللہ کے غلام, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کنونس کر رہے ہیں کہ دیکھو تمہارا رب ایک ہے. کیوں؟ آپ نے کبھی یہ سوچا ہے, کبھی کبھی ہمارے ذہن میں جب ہماری زندگیوں میں قرآن نہیں کھلا ہوتا, یا بچوں کو یہ لگتا ہے کہ فورس کیوں کیا جاتا ہے ایسے کہ اب صرف میری عبادت کرو, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں. لیکن کبھی آپ دیکھیں جب ایسا کوئی کویسچن آپ کے سامنے آئے گا نا, تو آپ کو اس کا آنسر پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیوں فرماتے ہیں کہ صرف میری ہی عبادت مینس سوال کرنے تو اس کے آگے کھڑے ہو کے کرنا ہے, رائٹ. اس کو یاد رکھنا ہے کہ وہ تمہارا الہ ہے. اگر تم اس کو یاد نہیں رکھو گے نا, تو پھر تم دنیا میں, انسان کی نیچر ہمارے اندر بلٹ ان ہے کہ ہمیں ایک خدا, ایک عبادت کرنے والے کی, ایک کو فالو کرنے والے کی ضرورت ہوتی ہے. انسان کی نیچر ہے, رائٹ. اگر اللہ کو نہیں مانو گے نا تو اے بندے تو دنیا میں خوار ہو کے رہ جائے گا, تو کسی نہ کسی کو فالو کرے گا اور وہ تجھے رسوا کر دے گا. اب دیکھیے کہ بندہ جیسے آپ فار ایگزامپل آپ کسی پیر ایسے کے پاس جاتے ہو جس کو آپ فالو کرنا شروع کر دے, پیر صاحب نے مجھے کہا یہ دعا پڑھنی ہے, پیر صاحب نے یہ کہا, پیر صاحب, پھر آپ اس کو نظر نیاز دینے شروع ہو جاتے ہو. پھر کیا کیسے آپ کو خود پتہ ہے, اگر آپ میڈیا تو اب اتنا اوپن ہو گیا ہے کہ کس طرح سے انسان کو بہکایا جاتا ہے, انسان بک جاتا ہے لوگوں کے آگے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ انسان اتنا, وہ کہتے ہیں نا وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے تجھے نجات. تو وہی بات ہے کہ انسان بچ جاتا ہے. انسان کو اپنی ایک, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات میں اس کو پیدا کیا نا, تو ایک انا, بندے کی انا بری والی نہیں, ایک اس کے اندر ہوتا ہے کہ میرا اللہ میرے ساتھ ہے, مجھے کوئی ایسے نہیں کر سکتا. وہ کسی کے آگے ایسے جھکتا نہیں ہے, وہ ذلیل نہیں ہوتا. اصل مقصد جو اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار کہتے ہیں کہ اللہ ایک ہے, میری عبادت کرو, تاکہ تم ادھر ادھر نہ بھٹکو. تم اس ایک پوائنٹ کو اگر آپ کے اندر رکھ لینا اپنے دل میں, تو ساری چیزیں آپ کے اندر کھلنا شروع ہو جائیں گی. اب یہاں پہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر اپنی ساری, کہ دیکھو میں نے تمہارے لیے یہ کیا, دیکھو میں نے تمہارے لیے یہ کیا, تمہارے کیوں بتا رہے ہیں, کیونکہ انسان سوچتا نہیں ہے نا. اور ہمیں جس نے بتانا تھا, فار ایگزامپل ہماری تربیت تو ہمارے ماں باپ نے کرنی تھی, پھر ہمارے اسکول میں ہونی تھی, تو وہاں پہ کمی ہو گئی نا. وہ اس طرح سے ہمیں اللہ کی پہچان, کیونکہ وہ اتنے ہمارے ماں باپ بھی معصوم ہوا کرتے تھے کہ وہ نمازی بھی تھے, نیک تھے, سب کچھ تھے, لیکن اس طرح سے علم ان کو نہیں تھا, رائٹ. تو اب الحمدللہ آنے والی نسلوں میں اب یہ ہو گیا کہ اگر بچے آپ سے کویسچن کرتے ہیں, ایون نہ بھی کریں, کئی دفعہ ہوتا ہے کہ بچے نہیں کرتے, لیکن سوال کا جواب یا تو ان کو میڈیا سے مل جائے گا یا پھر اپنے دوستوں سے مل جائے گا. پھر جیسا سوال ملے گا نا وہی پرسنالٹی بن جاتی ہے. تو آپ کو یہ پتا ہوگا تو آپ اپنے بچوں کو بتا سکتے ہو کہ بیٹا یہ کیوں بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میری عبادت کرو, میری عبادت کرو, اس وجہ سے تاکہ تم لوگ دنیا میں عزت کے ساتھ جی سکو. اور پھر ایگزامپلز ان کو دو, ٹھیک ہے. یہاں پہ بھی آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو یہ فرمایا کہ الہکم الہ واحد, کہ لوگوں تم باز نہیں
आते हो, तुम देखो तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए कितनी आसाइशें की हुई हैं, तुम्हारे लिए कितनी नेमतें दी हैं। अगर हजारों करोड़ों, तुम तो पैदा भी नहीं हुए थे जब तुम्हारे लिए कायनात तैयार पड़ी हुई थी। तो अगर तुम्हारे पास कोई गम आ जाता है, कोई परेशानी आ जाती है, तो वो करोड़ों चीजों में से कोई एक चीज अगर आती है तो तुम पूरा फोकस उसके ऊपर कर देते हो और फिर इतनी बड़ी बड़ी बात कह देते हो कि मैं ही क्यों, आखिर मेरे साथ ही ऐसे क्यों हो रहा है, मुझे ही अल्लाह सुब्हाना ताला ऐसे क्यों कर रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हाना ताला अपनी तमाम नेमतें यहाँ पे याद कराते हैं और फिर अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते हैं कि जब ये एटीट्यूड बंदे के अंदर आ जाता है ना, कि अल्लाह सुब्हाना खसीमो मुबीन वाला जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने शुरू में फरमाया, और वो शुक्रगुजार नहीं होता, उसकी वजह क्या है कि फल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरा, कि वो लोग जो नहीं ईमान लाते आखिरत पर, कुलूबुहुम मुनकिरतुम व हुम मुस्तकबिरून, कि उनके दिल जो है ना वो इनकारी हैं और वो तकब्बर करने वाले हैं। दो चीजें, अब दो चीजें जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने यहाँ पे बताई हैं वो हमें अपने अंदर देखना है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो हमारे अंदर कहीं छुपी हुई है। नंबर एक देखिए कि वो क़यामत के दिन का यकीन नहीं करते। जिसको अल्लाह सुब्हाना ताला से मिलने का डर नहीं है ना, उसकी तो फिर जिंदगी में वो जो भी करे उसको किसी का डर नहीं है। दुनिया में देखे इंसान को एक हमें तसल्ली होती है ना कि ठीक है, अगर दुनिया में बदला नहीं भी मिला मेरे सामने, इसने मेरे साथ इतनी ज्यादती, क्यों ज्यादतियां होती हैं लोगों के साथ, तो अगर इस तरह से होता है कि अगर दुनिया में नहीं मिला, चालाकी कर गया बंदा, प्लानिंग की थी उसकी, कामयाब हो गई, लोग उसके साथ मिल गए, शैतान सिर्फ लोग थे, सबने मिलके मेरे साथ ये किया, आखिरत का दिन आएगा, अल्लाह सुब्हाना ताला इससे हिसाब ले लेंगे। तो इंसान कभी डिप्रेशन में नहीं जाता, इंसान अपने आप को जाया नहीं करता, क्योंकि इंसान का एक एक लम्हा, क्योंकि दुनिया की इतनी छोटी सी जिंदगी, हमने आखिरत का सामान इकट्ठा करना है, क्योंकि जन्नत कोई सस्ती तो पड़ी नहीं है। और ऐसा तो नहीं है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने ऐसे ही भेज देने के चलो जी तुम जन्नत में चले जाओ। वहां पे तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया ना कि जो नामा माल तुलेंगी और जिनकी नेकियां ज्यादा होंगी, तो हम अपना एक लम्हा भी जाया नहीं कर सकते। तो ये चीजें जब इंसान के साथ होती हैं, जब कोई प्लानिंग के साथ हमें रुसवा करने की कोशिश कर रहा होता है या हमें जलील करने की कोशिश करता है, या फैमिली में आप सोचिए ससुराल में कई दफा ऐसी चीजें होती हैं, अब तो ऐसा नहीं है लेकिन कहीं पे भी अगर हो रही होती है, तो आप सोचिए कि एक तसल्ली, मेरा अल्लाह मेरे साथ है। वो क्या कर रहे थे, वो बुतों की पूजा तो अपनी जगह थी, वो तकब्बर नहीं था, वो तो उनको वो मैंने आपको पूरी जो स्टोरी सुनाई हुई है कि कैसे पहला बुत आया था और किस तरह से आज भी देखिए अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा कि तुम अपने नफ्स की पूजा करते हो। ये मुश्रिकीन मक्का जो थे ना, इनके बड़े बड़े सरदार जो थे, वो सारे के सारे ऐसे थे जो हज भी करते थे, हज जैसे खाना काबा का तवाफ करते थे, लोग आते थे, उनकी खिदमतें भी करते थे। सारा मक्का था ही कितना सा, उसके अंदर ही खाना काबा था, तो वहां पे लोगों में वो नेक मशहूर थे, ठीक है, नेकी के साथ। अब उनको ये था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं, अब ये जो पैगाम दे रहे हैं, अगर हमने इसका पैगाम मान लिया कि ये बुतों की पूजा ना करो, मतलब ये वाली बात हमने मान ली कि अल्लाह को एक मानो, तो फिर लोगों ने कहना है कि क्या पहले तुम्हें इनको नहीं पता था। तो वो अड़ गए उस बात पे, सिर्फ इस एक लफ्ज को ना लिख ले, अड़ना पंजाबी में आई थिंक कहते हैं, मतलब एक बात पे आप ठुक गए कि नहीं मैंने नहीं, बस जो मैं कर रही हूँ ना वो ही ठीक है। और ये अक्सर हमारी बात होती है जब हम बहस करते हैं किसी से। अब देखें, अभी कल ही की बात है, रात को हम लोग बात कर रहे थे और वी वर टॉकिंग अबाउट के देखो अभी अमेरिका का नया प्रेसिडेंट आया, तो उसने इतना बोल्ड स्टेप लिया, उसने कहा कि दो ही जेंडर है, एक औरत है और एक मर्द है, तीसरा कोई जेंडर नहीं है इन अमेरिका। ये बहुत बड़ी बात थी जो उसने अनाउंस की। अब सोचे कि वो उसी पे हम डिस्कस कर रहे थे, तो मैंने बात ऐसे की क्योंकि सारे फ्रेंड्स बैठे हुए थे ना, ऐसे कि देखो कुरान में अगर ऐसा होता तो कुरान में जिक्र होता ना तीसरे जेंडर का, तो कुरान में कोई जिक्र नहीं है, एक औरत और एक मर्द है। हाँ, अगर ये कोई भी इंसान जब पैदा, वो फिर डिस्कस ये होना शुरू हुआ कि नहीं वो पैदाइशी तौर पे ऐसे होते हैं, ये वो ऐसे, अगर पैदाइशी तौर पे ऐसे होते हैं तो आप सोचें कि एक बच्चा, ये आप भी याद रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन अक्सर आप लोगों के सामने भी आएगा, क्योंकि आप जब दूसरों को दावा देना शुरू करते हैं ना तो बहुत से क्वेश्चन खड़े होते हैं। तो क्योंकि जब इंसान पैदा होता है तो बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो पैदाइशी तौर पर बीमार होते हैं ना। पैदाइशी तौर पर आप देखें, कोई वो कहते हैं ना कि देख नहीं सकता, अंधा होता है, कोई ऐसा बच्चा होता है जो मेंटली तौर पे ठीक नहीं होता, लेकिन उसकी ज़रूरतें जो एज अ इंसान जैसे वो बड़े मैच्योर होना शुरू होते हैं तो वो तो रहती हैं साथ साथ। तो अब वो क्या गलत काम करना शुरू कर देंगे, फिर उस पर क्या है,
اللہ सुब्हान ताला ऐसे बच्चों का तो हिसाब नहीं होगा ना, वो सीधे जन्नत में जाएंगे, है ना। हमने कितनी दफ़ा पढ़ा, और ये बड़ा मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है। तो कोई ऐसा बच्चे, जब वो तो हज़ारों में से कोई एक पैदा होता है, ऐसे थोड़ी होता है कि हर घर में ऐसे अल्लाह ना करे पैदा हो रहे हैं। अगर कोई बच्चा ऐसा पैदा होता है जो कहते हैं कि वो इस तरह से है, तो आप ये सोच, उस पे उसको सब्र करना है, ना कि फितना क्रिएट करना है, ना कि अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए गंद करना है दुनिया में। तो अल्लाह सुब्हान ताला, इससे बिल्कुल सेम वही चीज़ है जो पैदाइशी तौर पर बच्चे नॉर्मल नहीं होते हैं, और या फिर वो मेंटली तौर पर बाज़ बच्चों को वो होता है, प्रॉब्लम होता है कि वो फॉर एग्जांपल, एक मेरे ज़हन से नाम निकल रहा है आजकल, तो इट्स अ वेरी कॉमन थिंग बच्चों में हो जाती है। जैसे बात नहीं कर सकते, वो अपने ओन रहते हैं, वो ज़्यादा लोगों में नहीं खेल सकते हैं, स्कूल में नहीं जा सकते। वो बहुत प्रॉब्लम उन बच्चों के लिए हो जाती है, माँ बाप के लिए बहुत बड़ा इम्तिहान होता है। और फिर अगर वो जब बड़े थोड़े होते हैं तो उनकी सारी नीड्स तो रहती हैं। तो अब वहाँ पे ये बात आप लोगों को अच्छे से बस याद रखिएगा, ये पॉइंट्स आप देखें कि अगर पैदाइशी तौर पर ऐसे बच्चे होते हैं, ऑटिज़म सॉरी मैं भूल गई थी, कि ऐसे बच्चे होते हैं। अब बाज़ बच्चे, उनकी शादी अगर नहीं हो सकती तो फिर क्या वो गलत काम करेंगे? तो इन लोगों को देखिए, हम तो मुसलमान हैं ना, पाकिस्तान में भी देखिए इतने आराम से, पता है लोग क्या बात करते हैं, दे आर वेरी नाइस, दे आर वेरी पोलाइट, वो तंग नहीं करते हैं, दे आर वेरी। मैं मिली थी उनको, या कैसे तुम कह सकते हो, कुरान में अल्लाह सुब्हान ताला ने लानत भेजी है और अजाब भेजा है, हम मुसलमान हो के ऐसे बात करते हैं, और इट्स वेरी वेरी कॉमन ऑनेस्टली। अच्छा, यही बात मैं आपको बताई थी, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, कुरान में है इसके बारे में। मैंने कहा कौन सी आयत में है? अब क्योंकि कुरान खुला नहीं था, हम लोग ऐसी बात कर रहे थे। उन्होंने कहा वो सूरह शूरा की आयत नंबर, उस वक्त तो बाद में मैंने निकाली थी। उन्होंने कहा कि कुरान में वो जहाँ पे आया हुआ है कि अल्लाह सुब्हान ताला जिसे चाहता है बेटे देता है, जिसे चाहता है बेटियां देता है, जिसे चाहता है मिला जुला देता है। अब देखें, कुरान से ही उन्होंने, मैंने कहा नहीं, इसका मतलब ये है कि या बेटे और बेटियां मतलब मिला जुला। उन्होंने कहा नहीं नहीं, अपने पास से देखो, बुरी बात है। वो मुझे फ्रेंड थे बहुत क्लोज, कि अपने पास से तर्जुमा नहीं बनाओ, कुरान में ये लिखा हुआ है, तर्जुमे में ये लिखा हुआ है, मैंने यही पढ़ा है। अब हमारे सामने नहीं था। अच्छा, फिर डिस्कशन आपको पता है फ्रेंड्स में होती है, तो बात हो जाती है। रात को जब मैं सोने लगी ना, तो मैंने कहा कि अच्छा, मैं वो आया निकाल के मैं उनको भेजूं, क्योंकि मुझे पता था कि ये लिखा हुआ है। तो जब मैंने आया निकाली तो एग्जैक्टली ये लिखा कि मिला जुला, और आगे लिखा हुआ कि मर्द या औरत, पूरा मर्द या औरत में से, मतलब लड़का या लड़की में से जिसको मिला जुला भी देते हैं। फिर मैंने वो अंडरलाइन किया। अब रात के 11 आई थिंक 12 बज गए थे, मैंने फिर उनको सेंड किया, और उनका वो भी जाग रही थी, फौरन आ गया, थैंक यू वेरी मच। तो ऐसी चीज़ें, क्योंकि आप लोग जो दाई दीन हो ना, तो आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें हैं जो हमारे सामने आती हैं। तो अब अल्लाह सुब्हान ताला ने यहाँ पे जो तकब्बर की बात की ना, कि जब ऐसी चीज़ होती है, देखिए तकब्बर तोड़ने वाले जो काम है ना, वो क्या करें। कभी सोचा करें कि कोई इंसान, अगर आपको पता है कि इससे लड़ाई हो गई थी, तो ये सही से बात नहीं करता, तो आगे बढ़ के उनको सलाम कर लें। ये तकब्बर तोड़ने वाली चीज़ें होती हैं। कोई नहीं पसंद है, पता है कि इसने मेरी फलां दफ़ा मेरी बेइज्जती की थी, मेरी इंसल्ट की थी, ये अक्सर ऐसे हो जाती हैं चीज़ें, उनके सामने आगे जाके उनसे बात करना शुरू कर दें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हान ताला ना, इससे दिल नरम होते हैं। अब देखिए, हमारे अंदर कई दफ़ा जॉब अगर बहुत अच्छी होती है, उसका तकब्बर आ जाता है। अगर कोई बहुत खूबसूरत होता है, उसका तकब्बर आ जाता है। और ख़ानदान का तकब्बर, मेरा ख़ानदान ऐसा। फिर आप देखिए उसके बाद पैसा, अगर पैसा ज़्यादा है, तो फिर दूसरों को ऐसा समझना कि ये तो ऐसे हैं, हम तो ऐसे लोगों को नहीं मिलते, मेरी पार्टीज़ जो होती हैं उनमें ऐसे लोग नहीं हैं, हम तो पार्टीज़ में भी अपनी तरह के लोग बुलाते हैं। क्राइटेरिया पैसा हो गया ना, मुत्तकी होना नहीं होता, तकवा नहीं होता। उस वक़्त हमें अपनी तरह के, उस तरह के लेवल के लोग चाहिए। अल्लाह ना करे, मतलब ये आम वो चीज़ें हैं जो दुनिया में हो रही होती हैं। और फिर देखिए नेकी का तकब्बर, ये तो इतना ज़ालिम होता है, क्योंकि शैतान जो है ना, देखिए उसको अल्लाह सुब्हान ताला ने मरदूद इसीलिए कहा था ना कि उसने तकब्बर किया था। अब शैतान को पता होता है एग्जैक्टली कि ये बंदा जो है, ये तो अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ आ गया है, ये मेरे चाल में नहीं आएगा, ये मेरी बात नहीं मानेगा, तो वो उसको उसकी नेकी का तकब्बर करा के जलील करवा देते कि मैं तो इतनी, देखो फलां इसने तो सही तरह से ये नहीं किया हुआ, ये तो ये नहीं करती, मतलब
जजमेंटल होना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह अकबर। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि आप लोग इनको सोचना आज कि ये किस किस लेवल का है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि वो इंसान जन्नत में जा ही नहीं सकता जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बर होगा। आप सोचें ज़रा, और अपने अपने तकब्बर अब चेक करने हैं आपने आज, इसीलिए मैंने आपको नाम लेके बताया। तिरमिज़ी की हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तकब्बर करने वाले को क़यामत के दिन कब्रों से चूंटियों की मानिंद उठाया जाएगा। लोग उनको अपने पाँव के नीचे रोनते हुए चलेंगे, जिल्लत के कैद खानों में डाला जाएगा, हर तरफ से जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। उन्हें दोज़ख के कैद खाने में घसीट कर फेंक दिया जाएगा जिसका नाम बोलस है। वो ख़ास इसीलिए वो इन्हीं लोगों के लिए तैयार किया गया है जो तकब्बर करते हैं। तो आग ऊपर और नीचे, जैसे प्रेशर कुकर नहीं बंद हो जाता, इस तरह से उनके होगा कि ऊपर से भी बंद होगा और हर तरफ से आग होगी, और वो दोज़खियों की पीप और खून से मिला हुआ पानी उनको पिलाया जाएगा जब उनको प्यास लगेगी। तो ये किन लोगों के लिए है? क्योंकि ये मैं इतना जो जोर लगा रही हूँ ना, वो इस वजह से कि हमें अपने अंदर देखना है। क्योंकि हमें अक्सर ऐसी आयात हम पढ़ते हैं ना, हमें लगता है अच्छा फलां तकब्बर करता है, फलां करता है, अपनी ज़ात पे बात ही नहीं आती है। हमें ये देखना है कि कहीं ऐसी चीज़ तो नहीं, और अगर हम अपने लव वंस में देख रहे हैं, अपने बच्चों में देख रहे हैं, फॉर एग्जांपल अपनी फैमिली में बहन भाइयों में देख रहे हैं, तो उनको भी समझाना है कि देखो ये तकब्बर की ये एग्जांपल छोटी चीज़ें जो हमारी ज़िंदगियों में चल रही होती हैं। क्योंकि देखिए जिस दिल में तकब्बर होता है ना, उसमें तो अल्लाह सुब्हानहू तआला आ ही नहीं सकते, अल्लाह की याद आ ही नहीं सकती। तो इसको खालिस करना है अपने आप को। हम जिस लेवल पे भी है ना, तो फिर हमने कहना है कि अच्छा हम मेरा ख्याल है कि ये चीज़ें मैं नहीं करती हूँ, तो अच्छा फिर मैं वो चीज़ें करूँ जो करके देखूँ कि जिससे तकब्बर टूटता है। ये मैंने कहा ना कि पहले सलाम करो, पहले जाके ऐसे बंदे को जिसको आपको पता है कि मुश्किल है ज़रा मामला, उधर जाके। तो इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पे आसानियाँ करेंगे। क्योंकि ये आयात जो होती है ना, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से बहुत बड़ी नेमत इसलिए होती है कि हम अपना सफाया कर सकते हैं, हमारे बुराइयों को ख़त्म कर सकते हैं। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला आयत नंबर 23 में फरमाते हैं, ला जारमा, नहीं कोई शक, अन्नल्लाह, कि यकीनन अल्लाह यालमु, जानता है, मा युसिर्रूना व मा युलिनून, कि जो तुम छुपाते हो और जो तुम जाहिर करते हो। सुभान अल्लाह। देखिए ये भी इतनी डर वाली बात लगती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तो लतीफ़ है और वो इतने बारीक बीन है। ये मैंने कितनी दफ़ा बात की, आप लोगों को भी ज़ुबानी याद होगी कि काले पहाड़ पे काली रात में काली चूंटी जो चल रही होती है, अल्लाह सुब्हानहू तआला को उसकी भी आहट का पता होता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला पत्थर के अंदर एक छोटा सा कीड़ा, अल्लाह सुब्हानहू तआला को उसका भी पता है कि उसका रिस्क अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पहुंचाना है। तो क्या वो तुझे नहीं बंदे जानेगा? अला यालमु मन खलक, जिसने तुझे पैदा किया, क्या वो तुझे नहीं जानेगा? तू किस वक्त दुखी है, तो किस वक्त परेशान है, किस वक्त तेरी क्या नीड है, अल्लाह को नहीं क्या पता होगा? तो वो उसी के आगे झुकना है। वो जानता है, वो तेरा जाहिर भी जानता है। देखिए जिसकी तन्हाई पाक हो जाए, जिसकी तन्हाई पाक हो जाए वो कामयाब हो जाता है। क्योंकि अक्सर क्या होता है, अब तो हर एक के हाथ में फ़ोन ना, आप सोचे बच्चे भी छोटे छोटे सबके हाथों में फ़ोन दे दिए, यूं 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 हमारे हाथ चलते हैं। और किस तरह से हमें जब ये पता होता है कि कोई नहीं देख रहा, उस वक़्त हम अपने आप को रोक दें। और अक्सर ये दीज़ आर द थिंग्स जो इतनी नॉर्मल हो जाती हैं। क्योंकि अक्सर फॉर एग्जांपल टिकटॉक में मैंने अपनी छोटी सी एक वीडियो डाली है, अब मैं उसको कुछ चीज़ देखनी है या मैंने अगली वीडियो डालनी है, अब मैं आई वॉज डेड टायर्ड। एक दिन बैठी हुई थी, परसों की आई थिंक बात थी। अब मैंने कहा मैं थोड़ी देर लेट जाती हूँ, थोड़ा रेस्ट करती हूँ, कमर थोड़ी सी ठीक होती है, फिर उठ के दोबारा से काम करती हूँ। अब लेट के और कुछ नहीं था, अच्छा मैंने कहा चलो मैं अपने वीडियोस में ये चीज़ देखूँ ज़रा। देखने लगी तो टिकटॉक ओपन था डेफिनेटली। तो जब मैंने देखना शुरू किया ना, तो यूजुअली क्या होता है कि आप जो चीज़ देख रहे होते हैं ना, उसी से रिलेटेड आपकी आगे वीडियोस आ रही होती हैं। तो उसमें फिर देखते देखते कि अब मिली जुली भी आना शुरू हो जाती है। तो मैं देखती आगे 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 आगे। अच्छा, और मैं हेडिंग्स ही पढ़ रही थी। थोड़ी देर के बाद मैंने सोचा कि आयशा तो क्या कर रही है, स्टॉप इट। तो वही बात होती है कि ये जो जब हम पढ़ रहे होते हैं ना, एक दूसरे को बता रहे होते हैं, तो वो लर्न अ लॉट, बेसिकली हम अपनी क्लेंसिंग कर रहे होते हैं। तो हमारे साथ होता है ऐसे, जब भी हम कर रहे होते हैं ना, एक दफा अपने आप को रोक दिया करें, नहीं स्टॉप इट राइट देयर। और वो उस लम्हे अगर आप स्टॉप कर देना,
تو بہت آسانی ہو جاتی ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ جانتا ہے تمہاری چھپی ہوئی چیزوں کو بھی اور تمہاری ظاہر کو. انہ لا یحب المستکبرین. دیکھیں پھر وہی بات آ گئی کہ اللہ نہیں پسند کرتا جو تکبر کرنے والے ہیں. ہم دعائیں کرتے ہیں نا کہ اللہم انی اسالک حبک و حب من یحبک و حب عمل یقربنی الی حبک. تو جس کو اللہ پسند کر لے، آپ سوچیں اللہ سبحانہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو کہتے ہیں کہ میرا یہ بندہ مجھے پسند ہے جبرائیل، تم بھی اس سے محبت کرو. جبرائیل علیہ السلام آسمان کے فرشتوں کو کہتے ہیں کہ اللہ اس سے محبت کرتا ہے، تم بھی محبت کرو. آسمان کے فرشتے دنیا کے فرشتوں کو کہتے ہیں، اور دنیا کے فرشتے جو اس بندے کے ارد گرد لوگ ہوتے ہیں نا ان کو القاء کر دیتے ہیں. ہمیں لگتا ہے نا کئی دفعہ کہ ہائے یہ بندے کو تو میں جانتی نہیں ہوں، یہ مجھ سے کتنی محبت کر رہا ہے، یہ مجھ سے کتنا پیار کر رہا ہے، اس کو ایسی فیلنگس ہوتی ہیں. یہ اسی وجہ سے ہوتی ہیں کہ اللہ اس بندے کو پسند کرتا ہے اور اللہ اس کو پسند نہیں کرتا جو تکبر کرتا ہے. تو آج کی کلاس کے بعد ہم نے اپنے آپ کو دیکھنا ہے اور ہم نے اپنے اندر سے یہ چیزوں کو نکالنا ہے. آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب کہا جاتا ہے ان سے ماذا، کیا کچھ انزل ربکم، تمہارے رب نے نازل کیا ہے، ان سے پوچھا جاتا ہے قالوا، کہتے ہیں اساطیر الاولین، کہ یہ تو پہلے لوگوں کی کہانیاں ہیں. بدقسمتی سے آج بھی آپ دیکھیں کہ جن لوگوں کی زندگیوں میں ایسے قرآن نہیں کھلا ہوتا نا، آپ کبھی ان سے بات کرتے کہتے ہمیں کوئی سمجھ ہی نہیں آتی، قرآن کھول کے ہم نے تو کوشش بھی کی تھی، تو لگتا ہے وہ تو قصے ہی ہوتے، کبھی یہودی کے، کبھی نصارہ کے، تو کبھی مشرکین مکہ کے، تو وہ تو ریپیٹڈلی آدم علیہ السلام کا قصہ، تو یہ وہ تو ہمیں تو کوئی سمجھ نہیں آتی ہے. اللہ اکبر. وہ لوگ بھی کیا کرتے ہیں کہ وہ لوگ جب ان سے یہ کہا جاتا ہے تمہارے رب نے کیا نازل کیا، تو کہتے ہیں پرانے زمانے کی کہانیاں ہیں. اللہ اکبر. آگے دیکھیے یہ آیا تو ڈبل انڈر لائن کرے اور بلکہ اپنے ہاتھ سے اس کو لکھیں، اس کا ترجمہ لکھیں، اپنے فریج پہ لگائیں، ٹھیک ہے، جہاں جہاں سے گزرتے اپنے کچن میں لگائیں تاکہ آپ لوگ اس کو دیکھیں، اپنی آنکھوں سے، اپنے ہاتھ سے اس کو لکھیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں لِيَحْمِلُوا، تاکہ وہ اٹھا لیں، اوزارہم، بوجھ اپنے، کاملتن، مکمل، پورے کے پورے، یوم القیامہ، قیامت کے دن. جو گناہ کیے ہوں گے اس کے سارے بوجھ وہ قیامت کے دن اپنے اٹھائیں گے. یہ تو ہم نے پہلے بھی پڑھا ہوا ہے. آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنْ اوزاری، اور ان میں سے بھی، اوزاری اور بوجھوں میں سے بھی، الذین، ان لوگوں کے بھی، یضلونہم، جن کو انہوں نے گمراہ کیا، وہ گمراہ کرے تھے جن کو، بغیر بغیر علم کے، الا، خبردار، آگاہ ہو جو، ساء ما یزرون، کہ بہت ہی برا ہے جو وہ اٹھائے ہوں گے. ہم نے تو یہی پڑھا تھا نا وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ، کہ قیامت کے دن ہر کوئی اپنا اپنا بوجھ اٹھائے گا. اور جب کبھی ہم بات کرتے تھے نا کہ دیکھو بچے جب غلط کام کرتے ہیں تو اس کا بھی ہمیں عذاب ملے گا، اللہ معاف کرے، اس کا بھی ہمیں حساب دینا پڑے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ کو. تو پھر آخر میں پتہ ہے کیا بات ہوتی تھی، نہیں ہر ایک نے اپنا اپنا بوجھ اٹھانا ہے، ہمارا جتنا کام تھا ہم نے کر لیا ہے نا. اتنی تسلیاں ہم اپنے آپ کو دیتے ہیں. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ آپ اپنا بوجھ اٹھاؤ گے، اس کے ساتھ آپ اس کا بھی بوجھ اٹھاؤ گے جس کو آپ نے اپنے پیچھے لگایا ہوگا، جس نے آپ کی وجہ سے کوئی برائی کی ہوگی. تو اس کو بھی تھوڑا سا کھول کے دیکھتے ہیں کہ کیسے، نہیں میرا تو، ہم یہ سوچتے ہیں نا نہیں الحمدللہ میں نے تو کوئی ایسا غلط کام نہیں کیا. اب سوچے ہم پارٹی میں بیٹھ کے اتنے آرام سے کہتے ہیں تم نے وہ ڈرامہ دیکھا ہے آج کل، بڑا اچھا ڈرامہ ہے تو بھی دیکھنا، اور اگلا بھی پوچھے گا اچھا کون سے چینل پہ آتا ہے، کتنے بجے آتا ہے، اچھا ٹھیک ہے وہ، اچھا میں فون پہ ہی دیکھ لوں گی کہ اس کی کتنی قسطیں سٹارٹ ہوگی. کہنے والا تو کہہ کے چلا گیا، اپنا بوجھ تو اس نے اٹھایا ہی. جتنے لوگ، اب وہ کرے گی اس کے بعد وہ اپنے فرینڈز میں جا کے بتائے گی، اس کے فرینڈز اس کے بتائیں گے، جتنے لوگ بھی وہ چیز کریں گے. فرسٹ آف آل ہمیں یہی آج تک نہیں سمجھ آتی کہ اس میں بھی کوئی گناہ ہے، اس میں بھی کوئی غلط بات ہے. تو وہ آپ سوچیں. اچھا اب سیکنڈ، آج مووی، چلو بور ہو رہے ہیں، چلو مووی دیکھنے چلتے ہیں. مجھے لگتا ہے اب تو خیر شاید نہیں اتنا ہوتا ہوگا، لیکن جو بھی میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں، بچے یوزلی کہتے ہیں امریکن مووی ہے یا اس طرح سے، تو دوسروں کو بھی اپنے ساتھ ملا کے چلو ہم یہ کام کرتے ہیں. اچھا اب مہندی ہے تو اس سے پہلے ڈانسز سٹارٹ ہو جاتے ہیں،
ٹھیک ہے, وہ لڑکے لڑکیاں مل کے پریکٹس کر رہے ہیں, تو جو دوست نہیں کر رہی اس کو بھی گھسیٹے, نہیں نہیں تم بھی آ جاؤ نا, اتنا مزہ آئے گا, ہم مل کے کرتے ہیں. مہندی ایک دن نہیں, ایک مہینہ پہلے سے یہ غلط کام ہونے شروع ہو جاتے ہیں, اور پھر جا کے آخر میں تو وہ دن میں ایکچولی پرفارم ہو رہا ہوتا ہے. کہاں پہ بچیں گے؟ اس کے ساتھ آپ ساری چیزیں لگا لیں جو آپ کے, فار ایگزامپل آپ پارٹی میں تھے, آپ نے دیکھا کہ فلاں لڑکی نے ساڑی پہنی ہے اور بہت پیاری لگ رہی ہے, اور نیکسٹ ٹائم آپ سوچو گے کہ میں بھی ایسا ہی بلاؤز بنا لیتی ہوں, اور بلاؤز کیسا تھا آپ کو پتہ ہے میں جو بات کہہ رہی ہوں. اللہ اکبر, وہ جس نے پہنا اس کو تو اپنا گناہ ملے گا, جتنے لوگ اس کو فالو کریں گے یا اس کے فالو کرنے والے. دیکھیے رسول اللہ نے فرمایا تھا نا کہ آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل و قابیل کے قتل کا, کہ دنیا میں جتنے قتل ہوں گے جب تک قیامت نہیں آ جاتی اس کا گناہ کا حصہ اس کو ملے گا جس نے پہلا قتل کیا تھا. تو کیا ہمیں نہیں ایسا ہوگا؟ ہم منہ کھول کے کچھ بھی کہہ دیں, ہم کچھ بھی عمل کر لیں. اور دیکھیے اگر فار ایگزامپل آپ کسی کو آپ دیکھ رہے ہو, ہم کتنے آرام سے یہ بھی کہہ دیتے ہیں نا کہ کسی کو حجاب میں دیکھ کے کہ ہائے دیکھو ذرا بالکل آنٹی لگ رہی ہے. اللہ نے کرے, ویسے ہماری عمر میں تو یوزلی لوگ نہیں کہتے, جب چھوٹی عمر میں لڑکیاں ذرا ہوتی ہیں تو ہائے اس کی شادی کیسے ہوگی, ماں کو ہی فکر لگ جاتی ہے. اچھا شادی کے بعد بیٹا لے لینا, ابھی کیا کر رہی ہو. اب تو کتنی چیزیں ہم ایسی کر رہے ہوتے ہیں جو ہمارے لیے بوجھ بن جاتی ہیں. نہ صرف یہ دیکھیں, نہ صرف وہ اپنا بوجھ, بلکہ وہ جن کو وہ گمراہ کر رہے تھے, جن کو اپنی گناہ کی وجہ سے, کہ خود تو کر رہے تھے, دوسرے کو گمراہ کیا, دوسرے کو گناہ میں ڈالا, دوسرے کی زندگی, دنیا کی زندگی برباد کر دی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ الا ساء ما یزرون, کہ بہت ہی برا ہے. سا کہتے کتنا بڑا گناہ ہے, کتنا بڑا بوجھ ہے جو وہ اس قیامت کے دن اٹھائیں گے. اس آیا کو نا آپ کھولیں, سوچیں گے نا تو جیسے پیاز کے میں کہتی ہوں نا پتر کھولتے جاتے ہیں, اس طرح سے یہ کھلے گی. ایک ایک چیز کو سوچیں اور پھر اس کے بعد آپ اس کو ایکچولی انجوائے کریں گے. کیونکہ وقت کم ہوتا ہے نا تو میں اتنی ڈیٹیل میں نہیں جا سکتی ہوں, اس لیے میں اگزامپل جو دیتی ہوں نا, میں عام زندگی کی اگزامپل دیتی ہوں کہ ان میں سے کوئی ایک بھی ایسی اگزامپل ہو تاکہ وہ چیز ہم چھوڑ دیں اگر ہم کر رہے ہوتے ہیں. اللہ اکبر. آیت نمبر 27 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, 26 میں سوری, قد مکر الذین من قبلہم, کہ یقیناً مکر کیا, چال چلی, الذین من قبلہم, ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے, فآت اللہ, تو آیا اللہ, بنیانہم, ان کی عمارت کو, من القواعد, بنیادوں میں سے. اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس سے پہلے بھی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت پیاری تسلیاں دے رہے ہیں, اور ہر اس لڑکی کو بھی جس کو یہ لگتا ہے نا کہ اس کے خلاف مل کے کسی نے پلاننگ کی ہے. یوزلی بچیوں کو یہ ہوتا ہے کہ نیا نیا فار ایگزامپل سسرال میں گئے ہیں, نہیں بن رہی تھی, درانیاں جٹھانیاں نندے, اللہ نہ کرے بہت پیاری پیاری بھی یہ رشتے ہوتے ہیں, لیکن جہاں پہ بھی پرابلم ہو کہ انہوں نے اس کے خلاف اگینسٹ پوری پلاننگ کی ہوئی ہے, اور یہ کوئی چھوٹی پلان نہیں تھا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اتنی عمارت, بڑی عمارت جتنی ہوتی ہے نا, اتنے بڑے بڑے پلان, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بنیاد, مطلب کہتے ہیں نا بنیادیں ہلا دی, کہ وہ جو کچھ انہوں نے پلان کیا تھا سب کچھ راکھ کے ڈھیر کی طرح اللہ نے کر دیا. کہ فخر علیہم السقف, سقف, تو گر پڑی انہی پر چھت, من فوقہم, ان کے اوپر سے, وآتاہم العذاب, اور آیا ان پر عذاب, من حیث لا یشعرون, کہ جہاں سے وہ شعور ہی نہیں رکھتے. تو ہم اس آیا کو اگر اپنے اوپر دیکھیں نا, اگر کبھی آپ کو زندگی میں لگے نا کہ کسی نے میرے خلاف اس طرح سے کیا, اور جاب پہ آپ دیکھ لیں, اکثر جاب پہ بھی آتے ہیں کہ سارے مل کے کسی ایک کو کے پیچھے لگ جاتے ہیں, یا اس طرح کی بہت سی چیزیں ہو جاتی ہیں زندگی میں نا. لیکن آپ یہ سوچیے گا کہ کتنے بڑی پلاننگ ہو جائے نا, اگر آپ اللہ کے آگے جھک جاتے ہو, اللہ سے مانگتے ہو نا, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی کتنی بڑی بڑی پلاننگ بھی ہوگی نا, سب کچھ خاک میں ملا دے گا. اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنی آنکھوں کے سامنے, اپنی اولاد کے سامنے رسوا ہو جائے گا. اپنی آنکھوں کے سامنے آپ کو پتہ ہے بے بسی ہوتی ہے نا, کہ میں تو اس کو جواب نہیں دے سکتی, تو آپ کو پتہ ہوگا کہ کس طرح سے اسی طرح کے رشتے نے اس کو ذلیل کر دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندے کو کبھی نہیں چھوڑتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ اللہ کے ولی سے دشمنی نہ کرنا,
हमें तो पता ही नहीं होता कि अल्लाह के वली कहाँ कहाँ बैठे हुए हैं। अब आगे देखिए आयत नंबर 27 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सुम्मा यौमल क़यामा, फिर क़यामत के दिन। अब ये पहली आयत जो ना, ये अब देखिए कि दुनिया की ज़िंदगी में प्लानिंग की थी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि उनको बुनियादों से उखाड़ के अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फेंक दिया। अब कितनी बड़ी बड़ी चीज़ें भी कर लो, लेकिन दुनिया में करने के बावजूद अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं ये नहीं कि उनको दुनिया में सज़ा मिली कि औलाद उनकी ऐसी हो गई या हस्बैंड ऐसा हो गया या जिस रिश्ते के साथ उन्हें वो कहते हैं ना गड़ा खोदा था खुद ही गिर गए। ना सिर्फ दुनिया में, सुम्मा यौमल क़यामा, फिर क़यामत के दिन युख़ज़ीहिम, वो रुसवा करेगा इनके, वयक़ूलु, और कहेगा अयना शुरका अय्यल्लज़ीना, कि कहाँ है तुम्हारे वो शुरका वो जो कुंतुम तुशाक़ूना, कि तुम झगड़ा करते थे, फ़ीहिम, उनके बारे में। क़ालल्लज़ीना उतुल इल्म, तो कहेंगे वो लोग जिनको इल्म दिया गया। तो अब यहाँ पे क्या बात अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि वो लोग जो शिर्क करते थे ना दुनिया में, और झगड़ते थे, नहीं बात मानते थे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं क़यामत के दिन जब उनको कहा जाएगा ना कि कहाँ है तुम्हारे वो लोग, अब उनको लेके आओ ताकि तुम्हें बचा सके। तो ऊतुल इल्म, ये भी मुझे इतनी प्यारी बात लगी, इसको भी अंडरलाइन करें। इल्म वाले कौन है? कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, जो करते हैं ना, क्योंकि वो इल्म वाले होते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो इल्म सीखते और इल्म सिखाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो इल्म वालों की तो शान ही इतनी ज़्यादा है। और मैंने बहुत दफ़ा बताया कि कहते हैं ना कि आसमान में जितने फरिश्ते हैं, दुनिया में जितने, आप सोचिए, दरख्त हैं, जितने पत्ते हैं, जितनी चूंटियां अपने बिलों में हैं, जितनी मछलियां पानी के अंदर हैं, जो इल्म अल्लाह सुब्हानहू व तआला की किताब का इल्म ले रहा होता है ना, उसके लिए मग़फ़िरत की दुआएं करें। जो इल्म ले रहा होता है, अगर वो उस दौरान में फौत हो जाता है तो वो सीधा शहादत का दर्जा पाता है। ये इतना बड़ा मुकाम है। ये किताब खोल के तो देखें ज़िंदगी में कैसी बहारें आती हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, तो वो लोग जिनको उतुल इल्म, अता तो अल्लाह ही करते हैं ना, इज़्ज़त तो अल्लाह का हो जाता है। तो जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इल्म दिया, वो क्या कहते हैं, इन्नल खिज़्या, कि बेशक रुसवाई, अल यौमा, आज के दिन, वसूआ, और बुराई, अलल काफिरीन, काफिरों के लिए है। कि जिन्होंने इनकार किया था ना, काफरा, इनकार करना, जिन्होंने इनकार किया था, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात नहीं माने थे, आज के दिन उनके लिए रसवाई है। अल्लज़ीना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि वो जो दुनिया की ज़िंदगी में कर रहे, आखिरत में भी उनको ये मिलेगा। यहाँ तक कि अल्लज़ीना ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइका, जब मलाइका फरिश्ते उनकी जान निकालने आते हैं ना, ज़ालिमी अनफुसहुम, कि जब उन्होंने जुल्म किया होगा, जुल्म करने वाले अपनी जानों पर। अपनी जानों पर कैसे हम जुल्म करते हैं? देखिए, सबसे बड़ा जुल्म तो शिर्क है ना, कि अल्लाह के साथ किसी और को मिला के, अल्लाह के अलावा किसी और से वो चीज़ मांगना जो इंसान के बस की बात ही नहीं है। गायब की बातें दूसरों से पूछना कि मेरे लिए ये दुआ करना, ये मेरे लिए नहीं, सॉरी, दुआ तो कर सकते हैं कि मुझे ये बताओ कि मेरे साथ ऐसे हुआ था, या मैंने ख्वाब देखा तो फिर इसका क्या मतलब था, कि इस ख्वाब में क्या मेरे साथ ऐसे होगा। अब देखिए, ख्वाब पूछना अगर किसी को पता है, अव्वल तो ये बहुत बहुत ही कम है कि किसी को एक्चुअली पता हो कि ख्वाब की ताबीर क्या है। लेकिन अगर आप इस मकसद से पूछते हैं कि मैंने ख्वाब बड़ा बुरा देखा था, तो तुम मुझे बताओ, और वो बता रही हैं कि अच्छा तुम्हारे साथ ये होगा, वो होगा, अच्छा तुमने इस रिश्ते को देखा था, इतनी गलत फहमियाँ कर देते हैं कि अंदर से वो रिश्तों की, वो कहते हैं ना कि एहतराम ही उठ जाता है कि मैंने तो ख्वाब में देखा था, मुझे फलां ने बताया था कि उससे ज़रा बच के रहना। वो कैसे जान सकते हैं? आप देखिए, गायब की चीज़ें सवाए मेरे रब के किसी को नहीं पता। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला का एहसान है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये चीज़ अपने हाथ में रखी है, वरना तो हम जैसे बंदे तो पता नहीं कहाँ से कहाँ बात ले जाते। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि वो लोग जो अपनी जानों पर जुल्म करते हैं, जब उनके फरिश्ते जब आते हैं ना उनकी जान निकालने के लिए, फ़अल्क़ाउस सलामा, तो वो पेश करते हैं क्या, सुलह। अब ये भी गौर कीजिएगा कि क्या कहते हैं, माँ कुन्ना नामलू, कि नहीं थे हम करते मिनसू, कोई बुराई। अब देखिए, कभी किसी को आपने देखा होगा कि फॉर एग्जांपल एक बच्चा है, कमरे में से अलमारी में आपने कैंडीज रखी हैं फॉर एग्जांपल, तो अचानक आप कमरे में जाते हो तो वो निकाल के कुछ खा रहा होता है, तो एकदम से देखे कि नहीं नहीं मैं तो नहीं कर रहा था, मैंने तो ये नहीं खोला, या किसी भी तरह से आप इस चीज़ को देखें तो वो एकदम से इनकार कर देगा ना कि नहीं नहीं मैंने नहीं ये किया। एग्जैक्टली वही हालत अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया
کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنی جانوں پر دنیا میں ظلم کیا تھا نا، برائیوں میں پڑ گئے تھے، اللہ کے حکم نہیں مان رہے تھے، سارا کچھ آپ اپنے ذہن میں وہ لے آئیں، تو وہ کیا کہیں گے کہ نہیں ہم تو کوئی برائی نہیں کرتے تھے. ان کو بغیر ان اللہ علیم بما کنتم تعملون، تو اللہ جانتا ہے جو تم کر رہے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ باخبر تھا اس سے کہ جو تم نے دنیا میں کیا تھا، اب وہ اگر جھوٹ بولیں گے تو کیا وہ بچ جائیں گے؟ وہ کہتے ہیں نا قیامت کے دن اللہ بڑا رحیم ہے، کریم ہے. ہم کہیں گے نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، ہم تو اللہ سبحانہ، کیونکہ قرآن اکثر لوگ یہ کہتے ہیں اچھا قرآن اگر پڑھ لیا تو پتہ لگ گیا تو پھر تو عمل کرنا پڑے گا. نہیں، ہم نہیں پڑھتے ہیں. ایسی بھی ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں ایسی بات بھی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تو جانتے ہیں نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب وہ بہانے یہ کریں گے نا کہ نہیں ہم تو ایک دم سے کہتے ہیں، جس وقت دیکھیے جان نکالنے والے فرشتے آئیں گے نا تو غائب کے پردے تو ہٹ جائیں گے، پھر تو دیکھ لیں گے، پھر کون جھوٹ بول سکتا ہے. پھر جھوٹ مطلب اس سینس میں کہہ رہی ہوں کہ پھر اس کے بعد تو کوئی برائی کی سینس نہیں رہ جاتی نا. لیکن اپنی جان بچانے، ہم یہ ورڈ بولتے ہیں نا کون جھوٹ بولے گا، لیکن یہ لوگ اتنے پریشان اس وقت، ان کی یہ حالت ہوگی کہ کسی طرح سے وہ ہم نے پڑھا تھا کہ کاش میں مٹی ہو جاؤں، کاش یہ سب کچھ ختم ہو جائے، مجھے ایک موقع واپس سے آنے کا ملے دنیا میں کبھی ایسا نہ کروں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے اب کوئی موقع نہیں ہے، اب سب ٹائم ختم ہو گیا. تو اللہ سے دعا کرے. اسی لیے میں کہتی ہوں ہمارے لمحے اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول کرے، کیونکہ ایک ایک لمحہ اتنا قیمتی ہے کہ قیامت کے دن ہمارے جو ترازو میں تولے جائیں گے نا ہمارے اعمال، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے نامہ اعمال کو جو نیکیوں کا ہے اس کو بھاری کر دے، اس کو اوپر لے جائے، تاکہ ہم انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں داخل کرے. آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان سے کیا کہا جائے گا، فَادْخُلُوا ابواب جہنم، کہ داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں میں، خالدین فیہا، ہمیشہ کی زندگی میں وہاں رہنے والے ہیں. فَلَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ، تو یہ کتنا ہی برا ٹھکانہ ہے کن کا، متکبرین، تکبر کرنے والوں. اب دیکھیں بات کہاں سے شروع ہوئی تھی، آج کی کلاس میں تکبر سے شروع ہوئی تھی نا، اور آخر آپ دیکھیں کہاں پہ آئی ہے. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا، پھر سے یہ آیت غور کریں، فَادْخُلُوا، داخل ہو جو، ابواب جہنم، جہنم کے دروازوں میں، خالدین فیہا، اور ہمیشہ کی زندگی، ہمیشگی وہاں پہ تم رہو گے. فَلَبِئْسَ مَثْوَى لِلْمُتَكَبِّرِينَ، یہ نہیں کہا کہ فَلَبِئْسَ مَثْوَى الْكَافِرِينَ، یہ بھی نہیں کہا کہ یہودیوں کے لیے، یہ بھی نہیں کہا نصارہ کے لیے، یہ بھی نہیں کہا کہ زانی کے لیے، یہ کس کے لیے، متکبرین. سوچنے کی بات ہے. تو آج کی کلاس میں ہم نے کیا دیکھنا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ یا پاک پروردگار ہمیں تکبر کا ہر وہ ایک ہوتا ہے نا ایٹیٹیوڈ میں تکبر، ایک ہوتا ہے ہماری سوچ میں، ایک عمل میں تکبر، ایک قول میں تکبر، ہر طرح کے تکبر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بچا لینا. کیونکہ اگر رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوا تو جنت میں تو نہیں جائیں گے، ہے نا. تو جس کے اندر تکبر نہیں ہوگا نا، واللہ اس کی شکل سے پتہ چل جاتا ہے. ورنہ آپ کو میں نے ایک چھوٹی سی ویڈیو بھی میں نے پوسٹ کی تھی کہ جو تانا دینے والے ہوتے ہیں نا ان سے بچ کے رہیے گا. تکبر ہوتا ہے بندے میں. میں کسی کو دیکھوں گی نا، اگر فار ایگزامپل کسی پارٹی میں کسی کا مذاق کوئی اڑا رہا ہے تو تکبر ہے یہ. کسی کے پیچھے بات کر رہے ہیں، تکبر ہے یہ. اللہ اکبر. کس جگہ سے اپنے آپ کو ایک پوائنٹ آپ سوچ کے اور اس کو سوچیں اس طرح سے کہ کہیں یہ چیز میرے اندر تو نہیں ہے. اچھا تکبر ایسے اپنی ذات میں نہیں آتا نا، تو دوسروں کو سوچ لیں کہ مجھے لگتا ہے وہ تکبر کرتی ہے، تو اس میں یہ تکبر کس طرح کا ہے کہ وہ میرے اندر تو نہیں ہے، کہ میں تو ایسا نہیں کرتی ہوں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو بچائے ایسی چیزوں سے. آمین ثم آمین. بہت پیاری سبق تھے آنیسٹلی، اور آگے تو بہت خوشخبریاں آ رہی ان لوگوں کے لیے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات مانتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات مانتے ہیں. دیکھیے ہم میں سے اکثر ایسا ہوتا ہے کہ مانتے تو ہیں، ہم ملے جلے افیکٹ کرتے ہیں کہ اچھا جو چیز آسان لگتی ہے کر لیتے ہیں، جو مشکل لگتی ہے اس پہ بہانے کر دیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کر دیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو جانتے ہیں. تو انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم دیکھیں گے کہ وہ لوگ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات ماننے والے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. اور دیکھیے کوشش بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دی نا، اللہ تو جانتا ہے جو ظاہر ہے جو چھپا ہوا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر کچھ جانتا ہے. جو آنیسٹلی کوشش کر رہا ہے کہ میں وہ کام کروں جو میرے رب نے میرے لیے کہا ہے، تو پھر آپ دیکھیے گا کہ اللہ کے انعامات کیسے کیسے ہمیں ملتے ہیں. آمین ثم آمین. جی آج کی کلاس میں انشاءاللہ ابھی میں تھوڑی دیر میں آپ کی ملاقات کرواؤں گی شمائلہ سے.
میں کوشش یہی کر رہی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ ایسے اسٹوڈنٹ کو آپ لوگوں سے ملاتی رہا کروں تاکہ ہمارا ایمان تازہ ہوتا رہے. تاکہ پتہ ہے کئی دفعہ مجھے ایسے ایسے میسیجز آتے ہیں نا بچیوں کے کہ میرے لیے ہوتا ہے کہ او مائی گاڈ یہ والا لیول کیسے آئے گا، میرا پاس تو ابھی یہ والا لیول نہیں ہے. کیونکہ ورڈس جب بیان کرتی ہے نا بچیاں کئی دفعہ، تو آپ دیکھیے کہ جب نیا نیا قرآن زندگی میں کھلتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نئی نئی پہچان ہوتی ہے نا، اس وقت دل کا حال ایسا ہوتا ہے کہ بندے کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ کیونکہ یہ جذبے جو ہے نا محبت کا اور احترام کا، یہ سارے جذبات جو ہوتے ہیں جو شکل کی صورت میں ہمارے سامنے نہیں ہوتے، یہ اللہ کی دین ہوتے ہیں. محبتیں، خالص محبتیں، یہ بھی اللہ کی دین ہوتی ہیں. کسی کی محبت چاہیے تو اللہ سے مانگے، اللہ سبحانہ تعالیٰ القاء کروا دیں گے. اگر آپ کو عزت چاہیے تو اللہ سے مانگے، اللہ دیتا ہے نا. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ، کہ اس کے ہاتھ میں ہے عزت دینا، ذلت دینا، سب کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. اس کے آگے بس جھک جائیں، انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں فرمائیں گے. اتنی چھوٹی سی زندگی میں ہم نے اتنی، وہ کہتے ہیں نا پہاڑ جتنی پرابلمز اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں جن کا کوئی معنی بھی نہیں ہوتا. جب ہمیں اللہ کی پہچان ہو جاتی ہے تو اتنی سی، وہ کہتے ہیں نا چونٹی کی طرح چھوٹی ہو جاتی ہیں.